बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ सुमेरा से। क्या हम एक ऐसे तूफान की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका रुख मोड़ना अब किसी के बस में नहीं रहा, या एक तरफ सरहदों पे बारूद की बू है तो दूसरी जानिब मुहाफिजों के जनाजे हैं जो कि उठाए जा रहे हैं, और दूसरी तरफ इक़्तिदार की ऐसी जंग है जिसमें आवाम का जो मुस्तकबिल है, जिसे कहें कि दाव पे लग चुका है। आलमी सतह पर पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसके गुण गाए जा रहे हैं, उसकी पॉलिसी को अप्रिशिएट किया जा रहा है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बहुत अच्छी है। लेकिन सवाल ये है कि जो अंदरूनी तौर पर पाकिस्तान है क्या वो खोखला हो रहा है? आज ये जो तमाम बातें हैं इसके हवाले से हम डिस्कस करेंगे, जो कि सियासत, सिक्योरिटी और बैनुल-अक़वामी कह सकते हैं कि जोड़ तोड़ के पीछे छुपे हुए हैं। हमारी तरजीह कोई सियासी जमात या कोई ताकतवर तबका नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की मजलूम आवाज़ है। क्या हम एक ऐसे तूफान की तरफ बढ़े हैं जिसका रुख अब मोड़ना किसी के बस की बात में नहीं है? एक तरफ हम देखते हैं कि सरहदों पर जो हमारी अफवाज हैं वो पूरे मुल्क का दिफा कर रही हैं, प्रॉक्सी वॉर है। दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि मुहाफ़िज़ों के जनाजे उठाए जा रहे हैं। इक़्तिदार में की एक ऐसी जंग है जहाँ पर आवाम को जो मुस्तकबिल है, इस वक्त ऐसा लग रहा है कि वो दाव के ऊपर लग गया है। आलमी सतह पर तो पाकिस्तान को बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है। पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है उसको कहा जा रहा है कि अब पूरी दुनिया उसको सराह रही है। लेकिन सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान अंदर से खोखला हो रहा है? आज की जो वीडियो है इसमें तमाम इस सूरत हाल का डिस्कस करेंगे कि जो सियासत, सिक्योरिटी और बैनुल-अक़वामी जो हमारी तरजीहात है उसके हवाले से। हमारी तरजीह कोई सियासी जमात या कोई ताकतवर तबका नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ जो है पाकिस्तान की मजलूम आवाम है। हमें रियासत और मौजूदा हुकूमत को कटहरे में खड़ा करना होगा कि आखिर कब तक जो है हर चंद दिन बाद आवाम को सिक्योरिटी का एक ऐसा शदीद झटका लगता है कि रोज रोज जो है हम देख रहे हैं कि सिक्योरिटी के इस तरह के इंसिडेंट हो रहे हैं, दहशतगर्दी के। ज़ियारत की जो आवाम है वहाँ कौमी शहरा बंद करके एहतजाज कर रही हैं। दूसरी जानब इनसिक्योरिटी नाकामियों का जिम्मेदार कौन है? क्योंकि हुकूमत आलमी सतह पर तो कामयाबियां समेट रही है, जो जिसमें बहुत ज़्यादा किरदार है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब का, हमारी जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है। लेकिन अपने जो मुल्क है उसको हमारी गवर्नमेंट ने देखना है कि अपनी आवाम को तहफ़्फ़ुज़ देने में वो नाकाम क्यों है। अब जो मौजूदा सूरत हाल है अगर हम उसको देखें तो वो बहुत तशवीशनाक है कि चीन के जो मारूफ थिंक टैंक है CCG, उसके जो नायब सदर हैं डॉक्टर विक्टर गाओ, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उसमें यहाँ तक कह दिया कि जो वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब हैं, इस तरह से उन्होंने खित्ते में अमन और मशरक़ वस्ती में कशीदगी कम कराने के लिए सिफारती कोशिशें करते रहे हैं। तो मुस्तक़बिल में अगर ये अमन कायम हो जाता है तो मुस्तक़बिल में वो नोबल जो प्राइज़ हैं उसके मुस्तहिक होंगे। पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल उनकी जानिब से कभी भी नहीं कहा गया कि भाई नोबेल प्राइज़ के लिए जिस तरह से प्रेसिडेंट ट्रंप कह रहे थे कि मुझे नॉमिनेट किया जाए, तो पाकिस्तान की जानिब से इस तरह का कोई मुतालबा नहीं रखा गया था, बल्कि पाकिस्तान जो खित्ते में एक अमन चाहता था। और जिस तरह से वो चाहता था, जो हमारे फील्ड मार्शल साहब है जिस तरह से वो ईरान की क़यादत के साथ राब्ते में थे, जितनी दफ़ा मामलात ख़राब हुए हैं पाकिस्तान के ऊपर जो ट्रस्ट किया गया है। लेकिन ऐसा लगता है कि जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है जो हमने हासिल किया है वो जो है जो अंदर का टर्माइल है वो सब खत्म कर रहा है। चीन ने पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक ताउन को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा किया है। तो दूसरी तरफ जो मुल्क की सबसे बड़ी कह सकते हैं कि सियासी जमात PTI है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि PTI एक बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग रखती है। हुकूमत के दरमियान जो है और PTI के दरमियान जो तनाव है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। बैरिस्टर गौहर साहब की जानिब से जो आज डियाला जेल के बाहर गुफ्तगू की गई उसमें उन्होंने शिकवा किया कि बानी PTI से जो मुलाकातें हैं उस पर कदगन लगाया जा रहा है, जिससे नफरतें और तनाव बढ़ रहा है। अभी कुछ देर पहले भी दो ग्रुप्स थे जो PTI के, उनके दरमियान झगड़ा हुआ है, दोनों जो है आपस में लड़ पड़े हैं। बानी PTI की जो बहनें थी, तीनों बहनें जो थी वो इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद थी, और जहां पर ये कहा जा रहा था कि बानी PTI से मिलने नहीं दिया जा रहा है। इस तमाम सूरत हाल में हमने देखा कि दो जो ग्रुप्स थे उनके आपस में लड़ाई हो गई, और ये भी कहा जा रहा है पुलिस की जानिब से अगर कोई कंप्लेन की जाएगी तो उनके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा। इस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI बुशरा बीबी की जो कैद तनाही के इल्जामात थे उस पर जेल हुकाम से तफसीली रिपोर्ट तलब कर रखी है, क्योंकि जो ऐसे इल्जामात हैं उनको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। और बैरिस्टर गौहर साहब ने आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का जो बायकॉट है उसको वहाँ के हालात के मुताबिक दुरुस्त फैसला करार दिया है, और कहा है कि वो रियासत मुखालिफ बयानी की हिमायत तो नहीं करते, लेकिन रिहाई फोर्स लेकिन ये है
کہ پھر بھی انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ رہائی فورس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں، جو ایک رہائی فورس بنائی جا رہی ہے پی ٹی آئی کے لیے، کہ اسی دوران خیبر پختونخوا کے جو ترجمان ہے شفیع جان، ان کا ایک بیان میری نظر سے گزرا ہے جس میں کہا کہ پانی پچائی کی رہائی کے لیے ایک رہائی فورس بنائی جا رہی ہے جس میں ابھی تک 60,000 سے زائد نوجوان رجسٹرڈ ہو چکے ہیں۔ اب یہاں پی ٹی آئی کی قیادت سے ایک کہا جائے کہ ایک تلخ سوال بنتا ہے، اور وہ یہ کہ کیا آپ نے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا ہے؟ کیونکہ جب بھی ایسی فورسز بنائی جانے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس میں معصوم نوجوانوں کو لیڈ کون کرے گا؟ فورسز بنانا، کوئی پروٹیسٹ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، اس کو لیڈ کرنا، اسے پائے تکمیل تک پہنچانا سب سے بڑی بات ہوتی ہے۔ اور اس چیز کی تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی سیاسی فائدے کے لیے جذباتی فورسز بنائی گئی ہیں تو نقصان صرف عوام کا ہوا ہے، عوام کے بچوں کا ہوا ہے۔ اگر کل کو کوئی ناگہانی آفت آ جاتی ہے، حادثہ ہو جاتا ہے تو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ کوئی تصادم ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار کون ہوگا؟ سیاستدان تو ضمانتیں کروا کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، لیکن جو مڈل کلاس طبقہ ہے، ان کے گھرانوں کے جو بچے ہیں وہ پستے ہیں۔ ابھی جس طرح میں نے ذکر کیا کہ ابھی جس طرح میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں، 2 گروپوں کے درمیان تصادم ہوا ہے، تو آپ یہ بتائیں کہ آپ اگر لے کے جا رہے ہیں تو آپ جس طرح ایک مدر کا کام ہوتا ہے نا کہ سارے بچوں کو ایک ساتھ لے کے چلنا، تو جب آپ لیڈرشپ کے حوالے سے کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی رسپانسبلٹی وہ بچے ہیں۔ آپ نے پاکستان کے حوالے سے بات ہے تو آپ نے جو بیانیہ پاکستان کا بھی سوچنا ہے۔ آپ کسی بھی کوئی بھی جو لوگ ہیں انہیں احتجاج کا بھرپور حق حاصل ہے، لیکن سب کا جو کہہ سکتے ہیں کہ پریورٹی ہونی چاہیے، جو ملکی مفاد کے اوپر کوئی بھی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ ایسی صورت میں جب کل کور کمانڈر کانفرنس ہوئی تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب نے ایک بات بہت واضح الفاظ میں، وہ جو فورم تھا اس کی جانب سے دہشت گردی کے حوالے سے بات کی اور پراکسی وار کا بار بار ذکر کیا گیا، اور جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں تو اس میں یہ چیز سامنے بھی آ رہی ہے کہ کس طرح سے جو ہمارے دشمن ہیں وہ پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ان تمام صورتحال میں آپ سب کو بھی سمجھنا چاہیے کہ جو ہمارے لیے بہت کہہ سکتے ہیں کہ تشویشناک صورتحال بنتی جا رہی ہے، اور اس صورتحال سے نمٹنے کی بھی ضرورت ہے۔ ایران کے بات کریں کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کی موت کے بعد خطے میں ایک شدید جسے کہہ سکتے ہیں کہ تناؤ ہے کہ ان کی آخری رسومات کے دوران لاکھوں کے جو مجمع میں امریکی جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کو قتل کرنے کے حوالے سے جو ہے کھلے مطالبات لوگوں نے کیے ہیں اور بہت شدید نعرے بازی ہوئی ہے۔ ان کا جو جنازہ تھا وہ تاریخ کا ایک بہت بڑا جنازہ تھا۔ آپ سے کچھ دیر میں ان کا جو ان کا جو ہے جنازہ ہے اس کو لے کے جایا جائے گا قم میں، اور اس طرف دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایران کو کھلی دھمکی دے رہے ہیں کہ وہ ان کی شرائط کو بہت اور معاہدوں کو اسی طرح مان لیں۔ امریکی فوجی کارروائی کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے، یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ابھی کہا۔ اب تو انقرہ پہنچ چکے ہیں۔ ٹرمپ نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی بحریہ کی جو ناکہ بندی ہے ایران کو گھٹنے ٹکنے پہ مجبور کیا ہوا ہے، جبکہ ایرانی جو وزیر خارجہ عباس عراقچی ہیں انہوں نے بھی واضح کر دیا کہ دھمکیوں کے سائے میں مذاکرات نہیں ہوگے۔ ناظرین، اگر یہ جو ویڈیو کے اس پہ اگر میں اختتام پہ ایک ساری بات کروں کہ جو موجودہ صورتحال ہے کہ زیارت میں جو آج واقعہ پیش آیا ہے، راولپنڈی میں سیاسی انتقام کی جو چیزیں چل رہی ہیں، گروپوں میں تصادم ہے، پڑوس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنگ ہے، یہ سب اشارہ کر رہے ہیں کہ پاکستان جو اس وقت انتہائی نازک موڑ پہ کھڑا ہے۔ حکومت کو اپنی ترجیحات بدلنی ہوں گی، اور عالمی سطح پر جو اس کو بہت زیادہ اپریسیشن مل رہی ہے، جو تعریف سمیٹ رہا ہے، وہ تو اپنی جگہ ایک ایسی ہے، کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا معجزہ ہے جسے دنیا سراہ رہی ہے، اور جس میں جو پاکستان نے عالمی سطح پہ یا سفارتی محاذ پہ جو کامیابیاں حاصل کی ہیں، لیکن ان سب کا جو اثر ہے پاکستان پہ بھی ہونا چاہیے۔ میں جتنا سوشل میڈیا اسکرول کر رہی تھی تو عوام جو لوگ ہیں وہ اس بات کا سوال کر رہے ہیں کہ بھئی آپ بتائیں کہ عوام کے لیے کیا ہے۔ آپ کسی مرتبے میں ہیں تو آپ نے عوام کا بھی سوچنا ہے، کیونکہ پوری دنیا میں ہم نے دیکھا کہ آج جو پیٹرول کی پرائسز ہیں بہت زیادہ کم ہوئی ہیں پوری دنیا میں۔ تو یہ جو اگر پوری دنیا میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہو رہی ہیں تو عوام تک اس کا فائدہ کیوں نہیں ہو رہا؟ جماعت اسلامی کہہ رہی ہے کہ وہ 10 تاریخ اس نے کہا ہے احتجاج کرنے کا۔ تو یہ تمام صورتحال ہے کہ آپ نے اپنے لوگوں کو بٹھانا ہے، اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے باتیں طے کرنی ہے کہ کیا صورتحال ہے، کس کے بعد کیا صورتحال ہوگی، اور جو نیکسٹ حکمت عملی بننی ہے آپ نے مل کے بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو اس وقت پاکستان کو سب سے زیادہ خطرہ ہے وہ پراکسی وار کا ہے، اور اس پراکسی وار سے بچنے کا سب سے ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ پاکستان کے لوگوں کو متحد ہونے، یہاں کے سیاستدانوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اندرونی طور پر دست و گریباں رہیں گے تو دشمن کا کام آسان ہو جائے گا، اور یہ جو وقت ہے کہ عوام کے حقوق کو سب سے مقدم رکھا جائے اور عوام کے بارے میں سوچا جائے، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے ابنائے ہرمز میں کشیدگی بڑھی، پیٹرول کی قیمتیں بڑھی، تو
महंगाई बढ़ी थी, महंगाई के बाद अभी तक आप लोगों को चेक एंड बैलेंस रखने की जरूरत है कि पेट्रोल की कीमतें अगर कम हुई हैं तो जो चीजें बढ़ी थी क्या वो कम हुई हैं या नहीं है। तो तमाम सूरत हाल है जो अभी तक की डेवलप हुई है। आपकी लोग इस वाले से क्या राय है तो उससे जरूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।